वेलकम बैक नाज़रीन। अब हम बात करेंगे मारूफ दिफाई तजिया नगार कर्नल इमाम साहब से। कर्नल इमाम साहब ने बहुत सारा वक्त अफ़गानिस्तान में मुजाहिदीन की ट्रेनिंग में गुजारा। उनका ताल्लुक मुसल्लह अफवाज के SSG ग्रुप से है। अस्सलाम वालेकुम कर्नल इमाम साहब, कैसे हैं आप? मैं अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं तो खैरियत से हूँ, लेकिन बाकी दायमा खैरियत नहीं है। कर्नल साहब ये बताएं कि इस वक्त आप देख रहे हैं मुल्क जिस दहशत गर्दी की एक लहर से गुजर रहा है, आप क्या समझते हैं कि क्या हमारी सिक्योरिटी और कानून नाफिज करने वाली एजेंसियां दहशत गर्दी ख़त्म करने में नाकाम हो चुकी हैं? जनाब, ये सिर्फ दहशतगर्दी नहीं है, हम एक सिविल वार के दौर से गुजर रहे हैं। हमें अपने लोगों से जंग करनी पड़ रही है और हमारे जो मुखालफिन हैं वो ऐसे हैं जो नज़र नहीं आते, वो एक शैडो आर्मी है और हमें बड़ी मुश्किलात का सामना है। अपने लोगों के साथ लड़ना बहुत मुश्किल होता है। दिन ब दिन ये मुश्किल मज़ीद तर सख्त होती जा रही है, यहाँ तक कि हमारे बड़े बड़े सेंसिटिव अदारे जो हैं उनके ऊपर भी वो बिला रोक टोक आके उन्होंने हमले किए। कर्नल साहब फिर हमें ये बताइए कि असल दहशतगर्द लोग हैं कौन और कहाँ से आ रहे हैं ये लोग? देखिए, बात यह है कि यहाँ पे ये बड़ा गंभीर मसला है। पिछले तकरीबन 10 साल से लोगों ने तैयारियां की और ये हकीकत है कि CIA को खुले आम ये इजाज़त दे दी गई कि वो वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर, मगरबी सरहद के ऊपर, उन्होंने अमेरिका ने कहा हमारे पिछले सदर साहब को कि हम इन लोगों को जो मिलिटेंट्स हैं इनको न्यूट्रलाइज करना चाहते हैं। इस बहाने उन्होंने काम किया और उन्होंने लोग खरीदे, लोगों को उन्होंने अपना एजेंट बनाया और वो इस काम पे लगे, उनको असला दिया, उनको पैसे दिए, उनको ट्रेनिंग दी। हमारे प्रेसिडेंट साहब फारग हो गए तो कियानी साहब आए। कियानी साहब ने ISI को उस इलाके में जबकि पहले पाबंद की हुई थी उसको खुली छुट्टी दे दी कि वो अपना काम करे। और आप सब पूरी दुनिया को पता है कि क्या हुआ कि अमेरिका नाराज हो गया कि ISI की तरफ से आ गई है और अमेरिका ने फौरन दबाव डाला हमारी डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट के ऊपर और गवर्नमेंट ने बगैर सोचे समझे ISI को इंटीरियर मिनिस्ट्री के नीचे कर दिया। बिल्कुल सही है। और उसी शाम को दोबारा ये डिसीजन वापस ले लिया गया कि हमारी हुकूमत जो है वो अमेरिका की मदद कर रही है जी, हर तरह से मदद कर रही है। हमने अपनी सड़कें अमेरिका को दे दी हैं जिनके ऊपर वो अपना असला कराची से ला रहे हैं और अफगानिस्तान पहुंचा रहे हैं और हम उसकी प्रोटेक्शन कर रहे हैं। उसके बाद हमने अपनी 2 एयरपोर्ट उनके हवाले की हुई है मुकम्मल तौर पर। कर्नल साहब ये बताएं क्या हमारे बॉर्डर्स बिल्कुल गैर महफूज हैं कि जब चाहे जो कोई असला ले आए और चला जाए? जब अपने अवाम से जंग होती है तो फिर सब कुछ गैर महफूज हो जाता है। अवाम जब ना खुश हो जाए कोई चीज हिफाजत में नहीं रहती और ये वही हाल है। ये नहायत ही खतरनाक जंग होती है, इसके लिए बड़ी दानिशमंदी की जरूरत है। मैं समझता हूं, मैं बल्कि चाहता हूं, मैं दरख्वास्त करता हूं कि हमारे हुकूमत के लोग जो हमारे बड़े बड़े लीडर हैं, सियासी लीडर हैं, वो फौज के लीडरों के साथ बैठकर इसके ऊपर सोचें कि क्या गलती हम कर रहे हैं, क्या वजह है कि ये लोग हमारे खिलाफ हैं। सिर्फ उनको तालिबान और जालमान कहना जो है वो हल नहीं है। मैं दाद देता हूं कियानी साहब को, उन्होंने बड़ी जुर्रत से कहा है कि अभी हम डिक्टेशन नहीं लेंगे और अल्लाह से दुआ करता हूं कि वो इस पर कायम रहे। कर्नल साहब आप क्या समझते हैं कि हुकूमत दहशत गर्दी ख़त्म करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम हो गई है? इसमें कोई शक नहीं है। आपको नजर आ रहा है कि वो अपनी मर्जी से जहां पर भी चाहते हैं जाकर वो हमला कर देते हैं। तो इससे क्या नतीजा निकलता है? 3-4 दिन खाली निकलते हैं, लोग बिल्कुल भूल जाते हैं प्रेसिडेंसी में और प्राइम मिनिस्टर हाउस में बिल्कुल अमन सुकून हो जाता है। कर्नल साहब ये बताएं कि जो अफगानिस्तान में आपने मुजाहिदीन को ट्रेनिंग दी, आपको क्या लगता है कि ये जो इस वक्त कार्रवाइयाँ हो रही हैं ये सारी मुजाहिदीन के खाते में, तालिबान के खाते में क्यों डाली जा रही हैं? क्या बात यह है कि ये सिर्फ नासमझी है या एक दीदा दानिस्ता एक खराब बात है जो कि हम कर रहे हैं? मैं आपको सही चीज बताता हूं कि मुल्ला उमर ने चिट्ठी लिखी और भेजी मुझे कि अपने प्रेसिडेंट साहब को ये चिट्ठी दे दो, परवेज मुशर्रफ साहब को। उसमें उन्होंने लिखा कि जन साहब कब तक आप हमसे नाराज रहेंगे, आप अपने पांव और हाथ क्यों काट रहे हैं?
ہم نے کیا اتنا ظلم کیا کہ آپ ہمارے خلاف جنگ کر رہے ہیں اور پوری دنیا کی فوجوں کو آپ مدد کر رہے ہیں؟ انہوں نے کہا کہ جنرل صاحب میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان مابل کور دا میرا دوسرا گھر ہے، نن پاکستان پاکستان نہ دا مجبورستان دا. آج پاکستان نہیں ہے، یہ مجبورستان ہے. میں نے اپنے لوگوں کو حکم دیا ہے کہ اگر پاکستان کی فوج، پاکستان کے لوگ آپ کو 100 ٹکڑوں میں کر دیں، آپ نے اف نہیں کرنی. میں آفری ہوں اس شخص پہ کہ آج 8.25 سال ہو گئے ہیں، ہماری فوج بارڈر کے اوپر کھڑی ہے. ہم نے ان کے خلاف جنگ سپورٹ کر رہے ہیں، امریکہ کی سپورٹ کر رہے ہیں، نیٹو کی سپورٹ کر رہے ہیں. ان کے کسی ایک آدمی نے، کسی ایک گروپ نے ہمارے لوگوں پہ حملہ نہیں کیا. کرن صاحب، دہشت گرد اس وقت سیکیورٹی فورسز کو تو حملہ ان پہ کر ہی رہے ہیں، انہیں نشانہ بنا ہی رہے ہیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے عام عوام پر بھی حملوں کا سلسلہ شروع کر رکھا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا وہ یہ نہیں جانتے کہ عام عوام کا کوئی قصور نہیں ہے؟ جناب سمجھیں، یہ وہ اس طرح کے اچھے لوگ نہیں ہیں، وہ ایجنسیوں کے لانچ کیے ہوئے لوگ ہیں. ان کا کوئی کام نہیں ہے کہ وہ بچوں کو، اگر وہ مجاہدین ہیں یا وہ افغان ہیں یا وہ قبائلی ہیں ہمارے، وہ کبھی بھی اس طرح کی حرکت نہیں کریں گے. یہ لانچ کیے ہوئے لوگ ہیں، ان کو کروڑوں روپیہ ملا ہوا ہے اور یہ کام کر رہے ہیں. اور نیچے جو لوگ ہیں ان کے، وہ بھی گمراہ ہو رہے ہیں اور یہ کام کر رہے ہیں کیونکہ ان کو کافی سہولت ملتی ہے. اور ایک دو بندے اگر سوسائڈ کے طور پر ختم ہو جاتے ہیں تو اس کا کوئی ان کو پرواہ نہیں ہے، وہ یہ کام کرتے ہیں. یہ ہمیں آگے چل کر رسک لے کر اپنے بندوں کو بھیج کر، ایک سول سوسائٹی کے لوگوں کو بھیج کر ان کے ساتھ ہمیں رابطہ کرنا پڑے گا. اس کے لیے رسک بھی لینا پڑتا ہے. ایک گروپ آپ کا جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے گروپ بھیجے تبلیغ کے لیے کہ 70 کے 70 آدمی شہید کر دیے گئے، لیکن انہوں نے پرواہ نہیں کی، اس کے بعد اور بھیجے. کرن صاحب، ہمیں مختصراً اب بتائیے کہ اس مسئلے کا، دہشت گردی کا سے نمٹنے کا، دہشت گردی کے خاتمے کا آخر حل کیا ہے؟ میں صرف یہ بتاؤں گا، سب سے بڑی بات، پلیز انڈرسٹینڈ، جب تک ہم امریکہ کی سپورٹ جاری رکھیں گے یہ ختم نہیں ہوگی. میں سمجھتا ہوں اس وقت پاکستان کی بہت بڑی پوزیشن ہے، بڑا ایک فوکل پوائنٹ ہے. وہ ابھی خود جو کام نہیں کر سکتا، وہاں پہ وہ انڈیا کو لا رہا ہے کہ وہ انڈیا ادھر آ کے پاکستان کے ساتھ یہ شرارتیں کرتا رہے، یہ ظلم کرتا رہے، وہ تماشا دیکھ رہا ہے. اور وہ چاہتا ہے کہ وہ کام جو خرابی کا میں نہیں کر سکا وہ انڈیا کرتا رہے. کرن صاحب، یہ بتائیں کہ اگر یہ ساری باتیں واضح ہیں تو ہماری حکومت اور ہماری ایجنسیوں کو سمجھ کیوں نہیں آ رہی کہ حقائق کیا ہیں؟ دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کو ہوش دے اور وہ اس پہ عمل کریں. مجھے نظر یہ آتا ہے کہ جس طرح کیانی صاحب نے بڑی سخت سٹیٹمنٹ دی ہے اور یہ آگے چلے گی اور انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے. بہت شکریہ کرنل صاحب ہمارے ساتھ بات چیت کرنے کا. آپ نے بہت ساری معلومات فراہم کی. ناظرین، ابھی ہم نے بات چیت کی کرنل امام صاحب سے. یہاں پر ہم لیتے ہیں چھوٹی سی بریک اور حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد.